ARY News। आपके मामलात में बरकत कैसे होती है? मसला ये होता है कि जब नेक नियति होगी तो इंशाअल्लाह ताला कोई भी काम हो उसमें बरकत अल्लाह खुद ब खुद डालता है इसमें। आपकी तनख्वाह कितनी है और इतनी कम तनख्वाह में आपका गुजारा कैसे होता है? रिस्क हाल में वैसे ही परवरदिगार ने बड़ी बरकत रखी है। हुक्म भी यही है कि हलाल रिस्क कमा कर खाओ, यानी कि आपकी निस्फ से ज्यादा इबादत आपकी हलाल रिस्क से हो जाती है। अगर आप हराम रिस्क खाते हैं और इबादत करते हैं तो इबादत नहीं होती है आपकी, क्योंकि आपका वजूद ही नापाक हो गया हराम रिस्क खाने के बाद। तो जब आपके ध्यान में ये बात हो कि मेरी इबादत मेरी रियाजत सब ज़ाया हो जाएगी तो मैं उस रास्ते में क्यों जाऊं? मैं रिस्क हलाल कमा के खाए आदमी और अपनी हद में रहते हुए अपनी गुजर बसर करे। आज अल्लाह की रहमत से मेरे बच्चे पढ़ रहे हैं लिख रहे हैं। आज मेरा बच्चा, आप यकीन करें, आज ही अभी मैं आया हूँ तो वो यूके का वीज़ा लेके आया तालीम के लिए। और अल्लाह की रहमत से मेरा छोटा बच्चा सेकेंड ईयर का स्टूडेंट है, बच्ची बीकॉम की स्टूडेंट है, इसी तनख्वाह में। ये सब अल्लाह की करनवाज़ी, उसकी रस्सी तो पकड़ो, उससे रजू तो करो, आपकी सब मुश्किलें आसान होंगी। अब अगर कितनी कोशिश कर दूं गलत तरीके से हाथ पाँव मारूं, लेकिन उसमें बरकत नहीं होगी। जो बरकत परवरदिगार ने रिस्क हलाल में रखी है, और ये मेरे आपके सामने है कि मेरे तीनों बच्चे किस पोजीशन में। आप हज़ारों रुपया कमाने वाले, करप्शन करने वाले लोग हैं इस मुल्क में, जो मुख्तलिफ महकमों में काम करते हैं, करप्शन करते हैं, लेकिन औलादें नाकारा होती हैं। ये अल्लाह की करम नवाजी, उसकी रहमत है। आप उसकी रस्सी थाम लो, वो आपका हाथ पकड़ ले। क्या आपने कभी रिश्वत ली है? अगर ली है तो उसका आपको क्या नुकसान हुआ है? बिल्कुल, रिश्वत लेना तो वो है कि बहुत ही गुनाह अजीम है, और मैंने भी ली थी, ये नहीं कहूँगा नहीं, लेकिन इसमें उसके बाद जब मेरे साथ एक वाक़या हुआ था जिसके बाद से मैंने तौबा कर ली कि अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैं नहीं। क्योंकि वो कहते हैं ना कि रिस्क हलाल, अगर आप लाख रुपए कमा रहे हैं, उसके अंदर अगर 1 रुपया अगर हराम का आ जाए तो वो लाख के बराबर हो जाते हैं, वो मट्टी के बराबर, यानी कि नापाक गंदी चीज़ बन जाती है वो। और जो यानी कि गलती करते रहते हैं, जो रिश्वत लेते रहते हैं, वो मुश्किलात में आते रहते हैं, और वो तौबा करते हैं लेकिन दिल से तौबा नहीं करते। उस वक्त तौबा कर लेते हैं लेकिन बाद में फिर उनका वही होता है, वो मुश्किलात और परेशानी में हर वक्त घिरे रहते हैं, वो और उनके घर वाले। जो पुलिस वाले रिश्वत लेते हैं, उनकी जिंदगी में आपको क्या मुश्किलात नजर आती हैं? मैंने अपनी सर्विस में आज 24 साल हो गई मेरी मुलाजमत। अगर रिश्वत लेने वाला खुशहाल होता तो आज वो रिश्वत नहीं ले रहा होता। 24 साल में उसे करोड़पति होना चाहिए था, लेकिन वो आज भी पहले दिन की तरह है। खुशहाली परवरदिगार उस वक्त पैदा होती है आपके रिस्क में, जब बरकत उस वक्त होती है जब हलाल रिस्क कराएं। हराम रिस्क से बरकत नहीं होती है। वो आप इस हाथ से लेंगे, उधर कोई ना कोई काम ऐसा निकल आएगा, वो उधर निकल जाएगा पैसा। किसी का दिल दुखा के आप कोई अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, कोई आप मकाम हासिल नहीं कर सकते हैं किसी का दिल दुखा कर। और जब आप अच्छा काम करेंगे तो लोग आपको दुआएं देंगे, और उनकी दुआओं से परवरदिगार आपके हर काम में आसानियां पैदा करता है। किसी ने कहा कि बरकत मेहमान नवाजी और बिस्मिल्लाह पढ़कर हर काम का आगाज करने से होती है, तो कोई कहता है बरकत का असल सबब है रिस्क हलाल। लेकिन हमारे मुआशरे की सड़कों पर दौड़ते ऐसे अफराद भी मौजूद हैं जो समझते हैं कि वक्त और दौलत के दुरुस्त इस्तेमाल का दूसरा नाम बरकत है। क्या आपके वक्त में बरकत है? अगर है तो कैसे है? जब आप नेक नियति से कोई भी काम करते हैं और किसी भी लम्हे करते हैं, और ये आपको इत्मीनान होता है कि ये काम मैं कर रहा हूँ इसलिए अल्लाह के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए, अपनी बेहतरी के लिए, इसमें बरकत होगी, तो बरकत होती है, लाजमन होती है। अच्छा, नहीं, मैं हो सकता है मैं थोड़ा सा इख्तलाफ करूँ, आपको मेरा कॉन्सेप्ट अजीब लगे, लेकिन वो मुझे नहीं लगता घड़ी का चलने की जो स्पीड है वो कुछ ज़्यादा नहीं हो गई। घड़ी उसी तरह चल रही है, टाइम उसी तरह गुजर रहा है। हुआ ये है
کہ ہماری مصروفیت بہت بڑھ گئی ہے. اب لوگوں کے پاس اتنا کچھ کرنے کے لیے ہے, ان کی سوشل لائف ہے, پھر یہ کہ خواہشات اتنی بڑھ گئی ہیں, اور خواہشات جتنی بڑھتی ہیں اتنا خوف بڑھتا ہے آپ کا, انسیکیورٹی زندگی میں بڑھتی ہے, اس سے آپ کو لگتا ہے برکت کم ہو گئی ہے اور ٹائم آپ پاس کم ہو گیا یا ٹائم میں برکت نہیں رہی. ایسا کچھ نہیں ہے, وہی سب کچھ ہے, کیونکہ ہماری ڈیزائرز بڑھ گئی ہیں. ان کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں بے تحاشا کام کرنا پڑتا ہے, بے تحاشا مشقت کرنی پڑتی ہے, اس لیے آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پاس اب وقت نہیں رہا. آج کل لوگوں کے وقت اور دولت میں برکت کیوں نہیں ہوتی؟ ہر دوسرا آدمی روتا ہوا کیوں نظر آتا ہے؟ دولت میں برکت کیوں نہیں ہوتی اور آدمی روتا ہوا کیوں نظر آ رہا ہے؟ میں نہیں سمجھتا جو آدمی پکا ایمان رکھتا ہو وہ کبھی روئے گا. یہ جو میں کام کر رہا ہوں یہ کیا ہوگا, اور اس میں وقت ہے, اور یا یہ دولت ہے اور اس دولت میں برکت ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے, یہ سب چیزیں جو ہیں یہ تسلیم اور رضا کی ہیں. تو اس پر کیا پتا آپ کے پاس کیا آنا ہے اور کیا چلا جانا ہے. جس طرح آپ کو پیدا کیا گیا ہے, جو شعور آپ کو عطا کیے گئے ہیں, ان کا استعمال آپ پر صحیح لازم ہے. اور میں کبھی یہ نہیں سمجھتا کہ جس شخص نے سیدھا راستہ اختیار کیا ہو وہ کبھی بھٹک بھی سکتا ہے. نہیں, ناممکن. اللہ کی طرف سے جو برکت ہوتی ہے وہ بالکل چیزوں کو بیلنس رکھنے میں ہے. آپ کو ہر جگہ بیلنس رکھنا بڑا ضروری ہے کہ آپ کو ٹائم کیسے مینجمنٹ آپ کرتے ہیں ٹائم کی, اور اپنی خواہشات کو کس طرح آپ ختم تو کی نہیں جا سکتے, کنٹرول کر سکتے ہیں, اس کو اپنے قابو میں کر سکتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر وہ اس کو کیا جائے تو اس سے یہی برکت ہے, اسی کو برکت کہتے ہیں. اگر برکت دولت اور وقت کے درست استعمال کا نام ہے تو پھر ہمارے معاشرے کے اس کردار کو کیا نام دیا جائے جس کا خیال ہے کہ دوسروں کی مدد کرنے سے ہمارے معاملات میں برکت ہو جاتی ہے؟ سکون ملتا ہے. تو آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں, آپ کا اس سے یہ تعلق نہیں ہوتا کہ جب آپ کسی کو کچھ دے رہے ہیں اور اس کی مدد کر رہے ہیں تو یہ آپ اس پر احسان کر رہے ہیں. بلکہ سوچنا یہ چاہیے, جیسے اشفاق آپ کہا کرتے تھے کہ جو آپ کسی کو دے رہے ہیں اللہ نے آپ کو اس قابل کیا ہے تو آپ دے رہے ہیں. یعنی جو کچھ آپ دے رہے ہیں وہ آپ کا نہیں ہے, آپ کا تو کچھ ہے ہی نہیں. آپ کی اپنی سانس ہے, آپ نے 1 منٹ کے بعد کیا ہونا ہے, 1 سیکنڈ کے بعد آپ کو تو نہیں پتا. تو جو کچھ آپ کو عطا کیا گیا ہے اس میں سے آپ دے رہے ہیں, احسان تو اس کا ہے. تو جو دیا گیا ہے اس میں سے دیا جا رہا ہے تو پھر اس میں تو سکون ہی سکون ہونا چاہیے. کیا آپ کے معاملات میں برکت ہے؟ اگر ہے تو اس کی وجہ کیا ہے؟ میرا اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ یہی ہے کہ برکت جو اڑی ہے ہماری زندگیوں میں سے وہ ہماری خواہشات کے بڑھنے کی وجہ سے ہے. آج بھی ہم اگر تھوڑا سا اپنے آپ کو اکارڈنگ ٹو اللہ کر لیں, تھوڑا سا چیزوں پہ صبر کر لیں, تھوڑا سا شکر کر لیں, جو آدمی کے لیے بہت بیسٹ چیز ہوتی ہے کہ اس کا بیلنس اگر ہم کر لیں. زندگی مجھے لگتا ہے صبر اور شکر کا بیلنس کا نام ہے, تو ہر چیز مجھے لگتا ہے برکت میں آ جائے گی. کسی نے کہا برکت اتفاق میں ہے, کوئی کہتا ہے اللہ کے مبارک نام سے جو کام کرو اس میں برکت ہوتی ہے. کوئی سمجھتا ہے کہ برکت کا دوسرا نام رزق حلال ہے, اور کسی کا کہنا ہے کہ مستحقین کا بھلا کرو, نیکی کرو تو ہر معاملے میں برکت ہو جاتی ہے. ایسے میں ماہرین اقتصادیات اعداد و شمار کی الگ ہی فائلیں کھنگالتے دکھائی دیتے ہیں.